बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और अल्लाह पाक के आखिरी रसूल हैं। अल्लाह पाक उन पर और हमारे तमाम सहाबा कराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमाए, आमीन। अस्सलाम वालेकुम हमारे चैनल इस्लामिक वज़ाइफ बुक के प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, आमीन। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, आज का ये वजीफा अल्लाह ताला के एक सिफाती नाम के हवाले से है। ये नाम अल्लाह ताला का बहुत ही मुबारक नाम है और इस नाम को चलते फिरते पढ़ने के ऐसे कमालात और ऐसे फवायद हैं कि जो बयान किए जाए तो ये वीडियो उनके बयान करने के लिए काफी नहीं होगी। मैं अल्लाह ताला के जिस सिफाती नाम का तस्करा कर रही हूँ वो नाम है या मालिकुल मुल्क। इस नाम का विर्द करने वाले को क्या मिलता है, क्या फवायद हासिल होते हैं, इस हवाले से आपको एक भाई की कारगुजारी सुनाऊंगी जिसने अपनी जिंदगी में इस नाम के वजीफे के कमालात मुलाहिजा किए और हमारे साथ शेयर किए हैं। ये कारगुजारी सुनाने के अलावा आपको इस नाम के विर्द करने की तरतीब भी बताऊंगी, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है ताकि कोई भी अहम पॉइंट आपसे मिस ना हो सके। कारगुजारी सुनाने से पहले मेरी आप सभी बहन भाइयों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक वज़ाइफ बुक सब्सक्राइब नहीं किया और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे इल्तिमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली मजीद हमारी इस्लामिक वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे और कोई भी इम्पोर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो सके। तो चले प्यारे बहन भाइयों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह ताला पूरी कायनात का मालिक है, वो अकेले ही हर शय का मालिक है। जो कुछ हमें कायनात में नजर आ रहा है उसका भी मालिक है और जो नजर नहीं आ रहा उसका भी अल्लाह ही मालिक है। हर चीज अल्लाह के कब्जे में है, हर चीज पर और हर काम पर अल्लाह ताला ही कादिर है और कुदरत रखने वाला है। इसलिए इंसान को चाहिए कि जो भी हाजत हो, जो भी मकसद हो, अल्लाह ही से उसके लिए दुआ मांगे और अल्लाह ही उसकी हाजत और मकसद को पूरा करेगा। तो प्यारे बहन भाइयों, आप इस वजीफे को अपने किसी भी जायज मकसद के लिए कर सकते हैं। कोई भी आपकी हाजत है या कोई मसला है तो अल्लाह ताला के इस नाम का विर्द करें, आपका मकसद पूरा होगा इंशाअल्लाह और आपकी परेशानी को भी अल्लाह पाक दूर फरमा देगा। इस नाम को पढ़ने की तरतीब भी आपको बताऊंगी, लेकिन पहले आपको अपने भाई की कारगुजारी सुनाती हूँ जिसने इस नाम के वजीफे के करिश्मात और फवायद बतलाए हैं। ये भाई अपने मैसेज में कुछ यूँ मुखातिब होते हैं। मोहतरम इस्लामिक वज़ाइफ बुक, अस्सलामु अलैकुम। मुझे आपसे ताल्लुक कायम किए हुए 2 साल 1 माह हो गया है। अल्लाह आप पर अपनी शान के मुताबिक करम फरमाए, दुनिया और आखिरत की इज्जतों कामयाबियां अता फरमाए। कभी सोचा ना था कि मुझ इंतहाई गुनाहगार के हाथ में भी तस्बीह हो सकती है और मेरी जुबान पर भी अल्लाह का नाम होगा। ये अल्लाह का करम है कि आपसे ताल्लुक कायम होने के बाद और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक मिला, मैं पहली बार अपना मैसेज आपको रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। मेरे पास अल्फाज नहीं, कैफियत है। मोहतरम इस्लामिक वज़ाइफ बुक, अल्लाह पाक आपको मेरी जिंदगी लगा दे। मैं रोजाना शुक्राने के नवाफल अदा करता हूँ। अल्लाह ने मेरी नस्बत आपसे और वज़ाइफ से जोड़ दी और 2 नफल सलातुल हाजत के पढ़ता हूँ कि अल्लाह आपकी और आपके सारे निज़ाम की, आपकी नस्लों की ज़रूरियात को पूरा करे। इस्लामिक वज़ाइफ बुक, आज मेरी एक कारगुजारी है जो आपको बताना चाहता हूँ। वो अल्लाह के 2 नामों पर मुश्तमिल है। आपने एक दर्स में बताया था कि चलते फिरते या मालिकुल मुल्क पढ़ने से खुशहाली आएगी। जिस मकसद के लिए पढ़ा जाएगा वो मकसद भी पूरा होगा, घर से नहूसत दूर होगी, कामयाबी हासिल होगी। जिस भी हाजत के लिए पढ़ेंगे वो हाजत पूरी होगी। इसको पढ़ने से मुझे ऐसे मोजज़ात हासिल हुए जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। इस अमल से 3 ऐसे मोजज़ात हुए कि आपको उनकी कारगुजारी सुनाना जरूरी समझता हूँ। सबसे पहली
کارگزاری میں نے 2 سال قبل ہی ماہ رمضان کے دوسرے عشرے میں آپ کی ویڈیو دیکھ کر یہی عمل میں نے اپنے ایک دوست کو پڑھنے کے لیے دیا۔ ان کی جائیداد کا مسئلہ تھا، وہ فروخت کرنا چاہتے تھے لیکن انہیں اپنی مرضی کی قیمت نہیں مل رہی تھی۔ میرے دوست نے اس کو 3 دن پڑھا تو ان کا مسئلہ حل ہو گیا۔ وہ بڑی خوشی سے مجھے یہ بتا رہا تھا جیسے ہی یہ عمل پڑا 100 کنال کی زمین فروخت کرنا چاہتا تھا، مگر 2 سالوں سے مجھے اپنی مرضی کے پیسے نہیں مل رہے تھے۔ اس عمل کی برکت سے مجھے میری مرضی کی قیمت مل گئی۔ فائدہ نمبر 2، میرے ساتھ ایک لڑکا پڑھتا تھا، اس کے چہرے پر بہت دانے تھے۔ ماہ رمضان کا مہینہ تھا کہ عید کے 10ویں دن اس کے بڑے بھائی کی شادی تھی۔ اپنے چہرے کی وجہ سے میرا دوست بہت پریشان تھا۔ میں نے اپنے دوست کو اللہ کے انہی ناموں کو سحری میں پڑھ کر پانی پر دم کر کے پینے کو بولا۔ اس نے کچھ ہی دن ایسا کیا تو حیرت انگیز طور پر اس کے چہرے کے دانے ختم ہو گئے اور رنگت بھی پہلے سے زیادہ نکھر گئی۔ کلاس میں باقی لڑکے بھی پوچھ رہے تھے کہ تم نے چہرے پر کیا لگایا ہے، تو اس نے اس عمل کی ترتیب اپنے باقی دوستوں کو بھی بتائی۔ فائدہ نمبر 3، میری خالہ کی بیٹی جس کے ساتھ میں نے اسکول و کالج میں وقت گزارا، مجھے میری بڑی بہن نے بتایا کہ وہ کافی پریشان تھی، صحت کے لحاظ سے بھی کمزور تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے اپنی ساری کہانی سنائی۔ اس کا خاوند 5-6 سال سے ملک سے باہر ہے، نہ خرچ بھیجتا ہے نہ فون کرتا ہے۔ اس کی چھوٹی بیٹی اس کے جانے کے بعد پیدا ہوئی، اس نے اسے دیکھا تک نہیں، اور اس کے بچوں کا خرچ اس کے میکے والے دیتے ہیں۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ میکے آ جاؤ اور یہی رہو کیونکہ ادھر بھی تو تمہاری ضروریات کا خیال رکھتے ہیں، لیکن وہ کہتے کہ میں اب ادھر ہی رہوں گی۔ وہ اپنی عمر سے کافی بڑی لگ رہی تھی، نظر بھی کمزور ہو گئی تھی، اینک بھی لگی ہوئی تھی۔ میں نے اپنی بہن کی زبان سے جب ساری کہانی سنی تو اپنی بہن سے کہا کہ اسے کہو کہ گھر میں یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دے، اور اس نے ایسا ہی کیا۔ تقریباً 1 ماہ بعد اس کی امی ہمارے گھر آئی کہ اس کا خاوند اب فون بھی کرتا ہے، پیسے بھی بھیجتا ہے، اسے اب اپنے بچوں کی فکر بھی لاحق ہو گئی ہے۔ جب مجھے وہ خود ملی تو مطمئن تھی اور خوش بھی نظر آ رہی تھی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ یہ 3 ایسے واقعات ہیں جو اللہ کے 2 نام پڑھنے سے 4 دنوں میں ہی ان کے معجزات آنکھوں سے خود دیکھ سکتے ہیں۔ پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ان صفاتی نام کی کیسی برکات ہے۔ اس لیے آپ کا بھی اگر کوئی جائز مقصد ہو یا کوئی جائز حاجت ہو تو آپ بھی اللہ تعالیٰ کے اس نام کا ورد کریں چلتے پھرتے، اور کم از کم اس نام کے وظیفے کی ترتیب یہ ہے کہ آپ نے یا مالک الملک کی ایک تسبیح اول و آخر درود پاک کے ساتھ صبح کی نماز کے بعد، اور ایک تسبیح آپ نے مغرب کی نماز کے بعد لازمی پڑھنی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے۔ اور اس عمل کو آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے جب تک کہ آپ کی حاجت، آپ کی مراد اور آپ کا مقصد پورا نہ ہو جائے۔ اس وظیفے کی برکت سے آپ کے گھر سے ہر طرح کی نحوست انشاءاللہ ختم ہو جائے گی، اور جس بھی نیت کے ساتھ آپ اس نام کا ورد کریں گے یا کریں گی تو آپ کا وہ کام اللہ کے فضل و کرم سے بن جائے گا۔ اس وظیفے کو آپ نے صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے اور جائز حاجت کے لیے ہی کرنا ہے، کسی ناجائز حاجت یا مقصد کے لیے اس کی ہرگز اجازت نہیں ہے۔ خود بھی پورے یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو کریں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اسے شیئر کریں تاکہ ہر کوئی اپنی پریشانی سے استفادہ حاصل کر سکے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ بہت جلد حاضر ہوں گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔